जुराबों के ऊपर भी मसा करना जायज और दुरुस्त है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुराबों पर मसा फरमाया, आप पहले एक दफा मुकम्मल वुजू करेंगे जिसमें आपके पाँव धुले हुए होंगे, उसमें आप चाहे जुराबें पहन लें चाहे आप मोजे पहन लें, आपका वुजू है। अब नेक्स्ट नमाज के लिए आपका वुजू टूट गया है, आपने वुजू नए सिरे से करना है, तो अब आप जुराबें या मोजे नहीं उतारेंगे क्योंकि आपने उसे वुजू की हालत में पहना था, उनके ऊपर आप मसा करेंगे। मसा जो है वो सुन्नत क्या है कि पाँव के ऊपर से मसा किया जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मसा करना है वो जुराबों के ऊपर भी साबित है और मौजों के ऊपर भी, यानी चमड़े के बने हों या वो कपड़े ऊन की, जिस तरह धागे की हमारी जुराबें बनती हैं, इनके ऊपर मसा करना वो बिल्कुल जायज और दुरुस्त है। अगर पाँव के ऊपर जुराब है, मिसाल के तौर पे ये पाँव है, तो मसा क्या होगा? हाथ गीला करने के बाद यूं फेर लेने से मसा हो गया, या इसके हवाले से भी है कि सिर्फ फेर के तो सिर्फ ऐसे हाथ लगाया तो मसा हो गया? इसका भी थोड़ा सा तरीकाकार जो है ना वो वाज़ेह फरमाएं। शरीयत में असल हुक्म तो यही है कि पाँव को धोया जाएगा, लेकिन शरीयत ने उसके साथ साथ ये इजाजत दी कि आप जो है वो मोजे के ऊपर भी मसा कर सकते हैं। मोजा होता है चमड़े का, इस पर तो किसी को इख्तलाफ नहीं है क्योंकि सबकी मर्जी और मन यही है कि मोजे पर मसा किया जाए। लेकिन शरीयत के अंदर दूसरा मसला भी मौजूद है और इसमें भी कोई इख्तलाफ नहीं है सिवाय एक स्कूल ऑफ थॉट के, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुराबों पर मसा फरमाया। सुनन तिरमिज़ी के अंदर मुगीरा इब्न शुअबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हदीस है और ये सही हदीस है। इसी तरह सुनन इब्न माजा के अंदर मुगीरा इब्न शुअबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हदीस है और ये सनद इसकी सही है। यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मसा करना है वो जुराबों के ऊपर भी साबित है और मौजों के ऊपर भी, यानी चमड़े के बने हों या वो कपड़े ऊन की, जिस तरह धागे की हमारी जुराबें बनती हैं, इनके ऊपर मसा करना वो बिल्कुल जायज़ और दुरुस्त है। शारह तिरमिज़ी अल्लामा अब्दुर्रहमान मुबारकपुरी रहमहुल्लाह, जिन्होंने सुनन तिरमिज़ी की शरह की है, उन्होंने जौरब का तर्जमा किया है मौज़तुल कदम, लिफाफतुल कदम, ऐसा चीज़ जो पाँव के ऊपर चढ़ा ली जाए, पाँव को कवर कर लिया जाए, उसके ऊपर मसा करना जायज़ और दुरुस्त है। जुराबें अमूमन हमारे जो है वो पहनी जाती हैं, गर्मियों में भी लोग पहनते हैं, सर्दियों में पहनते हैं। मसे का ताल्लुक सिर्फ सर्दियों के साथ नहीं है। जब किसी ने भी जो है वो मसा करना हो, उसने पहले से पाँव जो है वो शर्त क्या है? रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक सहाबी वुज़ू करवा रहे हैं और जब वुज़ू करवाया तो आपके पाँव धोने की बारी आई तो सहाबी आगे बढ़कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौज़े मुबारक जो है वो उतारने लगा, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दअहुमा, इन दोनों को छोड़ दीजिए, इन्नी अदखलतुहुमा ताहिराइन, मैंने इनको पाकीज़गी की यानी वुज़ू की हालत में पहना था। मसला क्या समझ आया कि आप पहले एक दफ़ा मुकम्मल वुज़ू करेंगे जिसमें आपके पाँव धुले हुए होंगे, उसमें आप चाहे जुराबें पहन लें चाहे आप मोजे पहन लें, आपका वुज़ू है। अब नेक्स्ट नमाज के लिए आपका वुज़ू टूट गया है, आपने वुज़ू नए सिरे से करना है, तो अब आप जुराबें या मोजे नहीं उतारेंगे क्योंकि आपने उसे वुज़ू की हालत में पहना था, उनके ऊपर आप मसा करेंगे। और मसा करने के लिए भी सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस फरमाते हैं कि अगर दीन अकल से होता, राय से होता, जिस तरह लोग राय कुनी करते हैं, तो फरमाया फिर जो है वो मसा पाँव के निचली जानब से होता। लेकिन मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप मसा जो है वो पाँव की पुश पर कर रहे थे, निचली जगह से मसा नहीं कर रहे थे, पाँव की पुश पर ऊपर वाली जानिब से जो है वो मसा फरमा रहे थे। तो मसा जो है वो सुन्नत क्या है कि पाँव के ऊपर से मसा किया जाएगा। अब मसा के मुतालिक इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह और उनके शागिर्द इमाम मुहम्मद और उनके साहिबैन, इनके दरमियान जो है वो इख्तलाफ था। इमाम साहब के अपने शागिर्द भी ये कहते थे कि जुराबों के ऊपर मसा करना जायज़ है, जबकि इमाम साहब कहते थे कि नहीं, उनके पास ये रिवायत नहीं पहुंची थी या कोई भी मसला था। लेकिन हिदाया के अंदर ये मौजूद है कि उन्होंने अपनी वफात से 3 दिन पहले या 7 दिन पहले जुराबों के मसला पर उन्होंने रुजू फरमा लिया कि जो मैं पहले कहता था कि नहीं जुराबों पर मसा नहीं होगा, हाँ वो जुराबें होंगी जो चमड़े की बनाई हुई होंगी, वो जुराबें होंगी जो मोटी होंगी, सिक्कीन जिन्हें कहा जाता है, वो जुराबें, उनके ऊपर मसा किया जाएगा। तो उससे इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह ने रुजू फरमा लिया कि आम जुराबों के ऊपर भी मसा करना जायज़ और दुरुस्त है। इस मामला में हमारे भाइयों ने मुख्तलिफ जो है वो शराइत लगाई हुई हैं कि अच्छा जी जुराबें कपड़े की तो हो सकती हैं, धागे की तो हो सकती हैं, लेकिन उन जुराबों का ऐसी थिकनेस हो कि वो पहन कर आप 3 मील पैदल चलें और वो जुराबें लूज ना हों, नीचे ना हों, तो आप उन पर कर लेंगे। तो ये शरीयत में अपनी तरफ से अमेंडमेंट है, इजाफा है और ये अपनी तरफ से ज़्यादती है। शरीयत ने ऐसी कोई जो है वो बाउंड्री मुकर्रर नहीं की, शरीयत ने ऐसा कोई हुक्म लागू नहीं किया। आपने जो जुराबें पहनी हुई हैं वो आपका वकार है, आपका लिबास है, उसके ऊपर मसा करना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुन्नत है। अल्लामा साहब, जिस तरह आपने बताया कि पाँव की उंगलियों में भी जो है वो खलाल किया जाएगा
اور جب وضو کر رہے ہیں. اسی طرح گردن کے مسے کے حوالے سے بھی اختلاف پایا گیا کہ گردن کا مسا دراصل کرنا کس طرح سے ہے. کچھ لوگوں کے نزدیک آپ نے جب بتایا کہ صرف یہاں سے بھی اگر 3-4 انگلیوں کے مطابق بھی مسا کر لیا. اسی طرح اگر پاؤں کے اوپر جراب ہے، مثال کے طور پہ یہ پاؤں ہے، تو مسا کیا ہوگا؟ ہاتھ گیلا کرنے کے بعد یوں پھیر لینے سے مسا ہو گیا، یا اس کے حوالے سے بھی ہے کہ صرف پھیر کے تو صرف ایسے ہاتھ لگایا تو مسا ہو گیا؟ اس کا بھی تھوڑا سا طریقہ کار جو ہے نا وہ واضح فرمائیں. آپ نے بہت ہی اچھا سوال کیا. مسا جو ہے، پہلی تو بات یہ ہے کہ دونوں ہاتھ، آپ کے دایاں ہاتھ اور بایاں ہاتھ، آپ نے ان کو پانی سے گیلا کرنا ہے اور اپنی جرابوں کے اوپر جو آپ نے جرابیں پہنی ہوئی ہیں یا موزے پہنے ہوئے ہیں، دایاں ہاتھ دائیں پاؤں پر اور بایاں ہاتھ بائیں پاؤں کی پشت کے اوپر رکھ کر آپ نے پورا جو ہے وہ مسا دونوں کرنا کو ہے. اکٹھا کرنا، دونوں کو اکٹھا کرنا ہے. یہ نہیں کہ ایک ہی ہاتھ گیلا کیا، پہلے دایاں کر لیا پھر بایاں کر لیا، یہ بھی نہیں ہے. اور یہ سمجھ لیں اس وقت پاؤں ہے تو یہ پاؤں کی انگلیوں سے لے کر جہاں تک آپ کی ٹانگ شروع ہونے لگتی ہے وہاں تک آپ نے یہ پورا پاؤں کی پشت کے اوپر، پاؤں کی جو پشت ہے اس کے اوپر پورا مسا کرنا ہے. دونوں ہاتھوں کو بیک وقت آپ نے دونوں پاؤں کے اوپر رکھ کر آپ نے مسا کرنا ہے. صرف اس کو ایک انگلی کے قدر ٹچ کر لینا، جیسا کہ مفتی صاحب کہہ رہے تھے جی وہ مسا تب مطلب ٹچ کرنا ہوتا ہے. تو یہ ٹچ کرنا بھائی آپ کا انگلش والا ٹچ کرنا نہیں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت ہے، دین ہے. اس میں مسا جو ہے جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سکھائیں گے، اللہ بتائے گا، اس طرح کرنا ہے. تو مسے کی مقدار کتنی ہے؟ جو بندہ مقیم ہے، جو سفر میں نہیں ہے، وہ مسا ایک مرتبہ اس نے پاؤں دھو کر جرابیں یا موزے پہن لیے، اس کے بعد 24 گھنٹے تک یعنی آئندہ آنے والی نماز تک وہ ان کے اوپر مسا کر سکتا ہے. اسی دن کی آنے والی جو اگلے دن کی نماز ہے اس کے مطابق وہ 24 گھنٹے گزرنے تک وہ مسا کر سکتا ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ پہلے وہ ایک دفعہ وضو کرے گا اور پاؤں کو صحیح طرح وضو کے مطابق جب وہ پاکیزہ رکھے گا اور پھر اس کے بعد مسا کر لے گا. ایگزیکٹلی، پہلے اس نے پاؤں دھوئے ہوئے ہیں اور پھر اس کے بعد اس نے جرابیں پہنی ہیں یا موزے پہنے ہیں حالت وضو میں. اس کے بعد اس کا وضو ٹوٹ بھی جاتا ہے تو وہ باقی اعضاء تو دھوئے گا لیکن پاؤں جو ہے وہ دھوئے گا نہیں، جرابوں کے اوپر یا موزوں کے اوپر مسا کر لے گا. اب جو مسافر ہے اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے وہ جو مسا مدت ہے وہ اس سے زیادہ ہے. وہ 3 دن تک کوئی بھی شخص جو ہے وہ اپنی جرابوں پر یا موزوں پر مسا جو ہے وہ کر سکتا ہے. اسے جرابیں اتارنے کا یا موزے اتارنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہاں اگر کسی شخص نے وضو کیا، وضو کرنے کے بعد جرابیں پہن لی یا موزے پہن لیے اور اس نے مسا کیا لیکن کسی وقت اس نے جرابیں اتار دیں، غلطی سے اتار دیں یا جان بوجھ کر جرابیں یا موزے اتار دیے، اب اسے نئے سرے سے اپنے پاؤں کو دھونا پڑے گا. یہ نہیں کہ پھر وہ دوبارہ پہن لی تو میں جی مسا کر رہا ہوں کیونکہ میں نے اس طرح کیا تھا، تو یہ نہیں ہوگا. جب آپ نے اتار دی تو وہ مدت ختم ہو گئی، اب آپ نے دوبارہ سے پاؤں کو دھونا ہے اور پھر جرابیں پہننی. اور اگر کوئی انسان سو گیا ہے تو سوتے وقت بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر جرابیں پہن کے سو گیا تو بھی وہ مدت اس کی برقرار ہے. بھائی کوئی شخص سو گیا ہے تب بھی اس کی وہ مدت، ٹائم پیریڈ جو ہے وہ چل رہا ہے، تب بھی اس کے اوپر جب وہ اٹھے گا وضو کرے گا تو جرابوں کے اوپر مسا کرے گا. اگر کوئی شخص جو ہے وہ چلا گیا ہے قضائے حاجت کرنے کے لیے، اس نے پیشاب کیا ہے یا پخانہ کیا ہے تو تب بھی تو وہ حد سے ہو گیا اس کے لیے. اس صورت میں بھی وہ اپنی جرابوں کے اوپر یا موزوں کے اوپر جو ہے وہ مسا کرے گا کیونکہ اس کا مسا وہ نہیں ٹوٹا. اس کی حالت میں وہی کیفیت رہے گی کہ اس نے وضو کر کے اپنے پاؤں کو اس کے اوپر پھر جو ہے اس کے بعد اس نے موزے یا جرابیں جو ہے وہ پہنی تھی. تو یہ شریعت کی بہت ساری آسانیاں ہیں جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آن کیا اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسا کیا ہے. اور صحابی کہتے ہیں مغیرہ بن شعبہ کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ نے جرابوں کے اوپر مسا کیا. جس طرح موزوں کے اوپر مسا کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اسی طرح جرابوں کے اوپر مسا کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اور اس کا طریقہ کار علامہ صاحب نے بڑا ہی واضح بتا دیا کہ اگر آپ کی جو ایک عام انسان ہے وہ سب سے پہلے وضو کرے گا، اپنے پاؤں پاکیزہ کرے گا، اس کے بعد اگر اس نے جرابیں پہن لیا تو اگلی 24 گھنٹوں تک جو ہے یعنی جس نماز، اگر ظہر کی نماز کے وقت اس نے جو ہے وہ اپنے پاؤں پاکیزہ کیے ہیں تو وہ اگلی ظہر کی نماز تک وہ اپنی جرابوں کے اوپر جو ہے وہ مسا کر سکتا ہے اور وہ اس کا مسا برقرار. اور اگر کوئی مسافر ہے تو وہ 3 دن کے لیے. لیکن اس کا جو مسئلہ ہے وہ انہوں نے واضح کر دیا کہ آپ نے دونوں ہاتھ کو گیلے کرنا اور اپنے پاؤں کی انگلیوں سے لے کے جہاں تک آپ کی پاؤں اور ٹانگ کا جوڑ ہے وہاں تک جو ہے وہ آپ نے دونوں کو اکٹھا کرنا ہے. یہ نہیں کہ پہلے ایک کو کر لیا اور پھر دوسرے کو کر لیا. تو مسا کرنے کا دراصل طریقہ کار بھی یہ ہے. ناظرین اس حوالے سے آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ آپ نے اپنی رائے لازمی کمنٹ باکس کے اندر بتانا ہے. ہمیں دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد.